बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। फैज़ हबीब साहब का मामला जी मेजर जनरल से अब लेफ्टिनेंट जनरल तक पहुंच गया। कुछ खबरें ऐसी हैं जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। उनके कोर्ट मार्शल को ना सिर्फ इनिशिएट कर दिया गया है, और कौन कौन से अफसरान, अफसर नहीं, कौन कौन से अफसरान हैं और किसको वकील रखने की इजाज़त मिली है, उसकी कुछ तफसीलें। इमरान खान साहब की ज़मानत के हवाले से खबर है कि 27 अगस्त को उनकी ज़मानत होने जा रही है। और जो बंदा ये बात कह रहा है वो बहुत कम बोलता है, ना ही ऐसे को डींगे मारता है। और ये कैसे मुमकिन है? क्या कोई गारंटी मिली है? इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके अलावा मौलाना साहब के पास जरदारी साहब खुद चल के गए, और क्या मना पाए हैं जरदारी साहब को, जरदारी साहब मौलाना साहब को, क्योंकि बातें कुछ और चल रही हैं। क्या मुलाकात बेकार गई है? कुछ अहम चीज़ें, क्योंकि 2 से 3 दिन में हर चीज़ बहुत क्लियर भी होने वाली है। मैं एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट ये है, चैनल अगर देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी, अच्छा जी, जो पार्लियामेंट का इजलास बुलाया गया, एक तो बरोज़ पीर है, कौमी असम्बली का इजलास है, उसके बाद 28 तारीख को पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया गया। इसकी एक छोटी सी बैकग्राउंड है। सबसे पहले शहबाज शरीफ साहब ने बिलावल भुट्टो साहब को एक अदद शाइया दिया वक्त की सतह पर, उनको मिलाया और उनको थोड़ा मनाया भी। जब वो मान गए तो उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब को उन्होंने सर्टन असाइनमेंट दी। अब जारी बात है, एक आज सुबह भी मुलाकात है गवर्नर हाउस में पंजाब को लेके, जो पीपल्स पार्टी के मुतालबात थे उनके हवाले से। इसके बदले में शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं, शहबाज शरीफ साहब नहीं, जो शहबाज शरीफ साहब के पीछे हैं वो भी यही चाहते हैं कि कुछ कानून साजी ऐसी हो जाए ताकि फर्दर किसी किस्म का कोई रास्ता रोका जाए, स्पेशली जुडिशरी के ज़रिए। तो शहबाज शरीफ साहब ने फिर जब इतनी चीज़ें मानी, हालांकि उस जो वहाँ गारंटीज थे उसमें पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ नहीं मौजूद थी, लेकिन फिर भी चचा भतीजी को शायद मनवा सकते, क्योंकि आगे मोटिव बहुत बड़ा है। 5 साल की हुकूमत है ना, तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। तो अब जरदारी साहब को टास्क दिया गया शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, और उस टास्क के ऊपर काम हो रहा है, क्योंकि पीर को कौमी असम्बली का इजलास है और उसी से सारी चीज़ें जुड़ी हैं। तभी रात को ना, कल रात को आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत हैं पाकिस्तान के, उनका किसी के पास खुद चल कर जाना डेफिनेटली इट मैटर्स अलॉट। और वो फिर मौलाना फजल रहमान साहब के घर भी गए और उनको तोहफे में बंदूक भी दी। फिर मैंने किसी से पूछा ये बंदूक का क्या मतलब है, तो उन्होंने कहा बंदूक एक साइन है गिफ्ट तोहफा देने का, कि ये हथियार उठाने का नहीं, हथियार डालने का वक्त है। तो सर मैं आपको अपना हथियार देने के लिए आया हूँ, तो इसलिए आप भी ज़रा हथियार डालने की बात करें कि माजी की जो चपकलिशें हैं कि PDM 1 से आप कैसे बाहर निकले, और आपने क्या क्या जातियाँ हुई, जो कुछ भी था हमने आपसे पूछा नहीं, मुशावरत नहीं की। उन्होंने कहा बहरहाल आसिफ जरदारी साहब आपको पता है, उन्होंने कहा मैं आपके घर आया हूँ, तो अब आपके पास आया हूँ तो मेरी मन्नत पूरी होएगी नहीं तो मैं कैसे वापस जाऊँगा। और उनका शुरू से मानना भी ये है कि मैं अपनी बात मनवाने के लिए पैर पड़ जाता हूँ, घुटनों को हाथ लगा के अपना मुद्दा बयान करता हूँ, फिर बंदा मेरी बात मान जाता है। चौधरी शुजात साहब के घर तो लेट ही जाते थे वो, लेकिन बहरहाल इधर मौलाना फजल रहमान साहब वाली बात, तो वही घुटनों को हाथ लगाया। और मुलाकात अहम थी। एक दिन पहले ही सारी बातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द मिला, और उसको कहा जाता है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने इनकार कर दिया कि मैं इत्तेहाद को नहीं चल सकता, मेरे माजी के तजुर्बात इतने उम्दा नहीं हैं, फ़्लाइट अपनी अपनी। अपोजिशन के हवाले से कोई नई कानून साजी के ऊपर हम इकट्ठे आवाज़ ज़रूर पार्लियामेंट के अंदर बुलंद कर लेंगे। तभी वो असाइनमेंट थी जिसको आसिफ अली जरदारी साहब पूरी करने गए। तो आसिफ अली जरदारी साहब तो मुलाकात की, लेकिन मोहसिन नकवी साहब मौजूद, ये बड़ा अहम पॉइंट है। मोहसिन नकवी साहब की मौजूदगी क्या बताएं, कोई पॉलिटिकल आदमी नहीं, मोहसिन नकवी साहब इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे, यानी गारंटी अगर आसिफ अली जरदारी साहब अपनी ज़ुबान की दे रहे थे तो वारंटी इस्टेब्लिशमेंट की साथ अटैच करते हुए मोहसिन नकवी साहब भी थे, यानी इस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा भी उधर मौजूद था। और आसिफ अली जरदारी साहब का मौलाना साहब के घर जाना अपने तय बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, और गारंटी साथ लेके जाना तो फिर डेफिनेटली मौलाना साहब के ऊपर बहुत से ज़्यादा, जिसे कहते हैं ना, सोचने के लिए आज रात का वक्त है, बल्कि 2 रातों का वक्त है। तो यह सब चल रहा है। तो ये कहा उन्होंने कि मैं खुद चल कर आया हूँ, तो आपके पास आया तो ज़ाती ताल्लुकात बहाल करना चाहता हूँ। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा चपलिश थी ना। और मौलाना साहब वैसे भी कह चुके हैं सिंध की हुकूमत अरबों रुपए में, बलूचिस्तान की हुकूमत अरबों रुपए में, कौमी असम्बली की नशिस्तें अरबों रुपए में खरीदी गई हैं। तो ये अरबों रुपए किसने दिए हैं? तो खरीदी गई हैं, तो देता कौन था? आसिफ अली जरदारी साहब ही देते थे ना। हम तो यही है, मौलाना साहब कह देता है। तो इतनी ज़्यादा उल्टी करके निकलना कोई आसान काम तो नहीं, तो उसके लिए 1-2 दिन डेफिनेटली रिक्वायर्ड है सोचने के लिए। तो अब मामला सारा है कानून साजी का, और JUI की 8 कौमी असम्बली की नशिस्तें, और इनकी सेनेट की 5 नशिस्तें।
حکومت کو 2/3 میجورٹی کے لیے کسی آئین میں ترمیم کے لیے 224 سیٹیں ریکوائرڈ ہیں، اور اس وقت حکومت کے پاس 212 ہیں۔ اگر 8 جے یو آئی کی ہو جاتی ہے تو 220 حکومت کے پاس ہوتی ہے، تو 4 نشستیں ہیں۔ 4 نشستیں آزاد اراکین کو خریدنا، مولڈ کرنا کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے سر، 4 نشستوں کی دوڑ رہ جائے گی اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا وزن حکومت کی اطاعت کے اوپر ڈال دیا۔ سینٹ میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، سینٹ میں 3 اے این پی کی نشستیں مل جائے تو 2/3 میجورٹی موجودہ حکومت کو مل جاتی ہے۔ تو بہرحال اے این پی کافی ہوگی سینٹ پہ مولانا صاحب کے ساتھ، تو یہاں یہ چیز چلی ہے۔ ادھر قانون سازی کی بات ہو رہی ہے تو آپ کو بتاتا ہوں، مطیع اللہ جان صاحب اسلام آباد کے رپورٹر بھی ہیں، اور سپریم کورٹ ان کی بیٹ ہے، اور بڑے ویل انفارمڈ صحافی بھی ہیں، پروگرام بھی کرتے ہیں نیوز پہ۔ تو انہوں نے بڑی زبردست بلکہ بڑی بریکنگ نیوز دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپ کمنگ چیف جسٹس سینیورٹی کے لحاظ سے ان کو یہ پیغام دیا گیا ہے، ان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ مخصوص نشستوں کے تفصیلی فیصلے میں الیکشن کمیشن اور قاضی فائز صاحب کی جان بخشی کر دیں۔ مخصوص نشستوں کا 8 ججوں کی اکثریت نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ دیا نا، اور وہ فیصلہ لکھنے والے جو ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں۔ انہوں نے کہا آپ اس تفصیلی فیصلے میں الیکشن کمیشن اور قاضی فائز صاحب کی جان بخشی کر دیں تو پارلیمنٹ بھی کسی قسم کی کوئی قانون سازی نہیں کرے گی، ورنہ اگر آپ نے نہیں کیا تو پارلیمنٹ جوڈیشل کمیشن کے قواعد کو قانون کی شکل دینے کی کوشش کرے گی، اور مطلب وہ سینیورٹی والا جو بائی پاس کرنے والا معاملہ ہے نا، جو لاہور ہائی کورٹ میں ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہوا ہے، یہاں بھی تو نیلم جسٹس نیلم کو چوتھے نمبر کی سینیورٹی تھی، چوتھے نمبر پہ تھی، ان کو فرسٹ پہ کر کے چیف جسٹس لگا دیا گیا۔ تو انہوں نے کہا یہ پلان رکھتے ہیں، سینیورٹی کو بائی پاس کرنے کا بھی پلان رکھتے ہیں، اور آئینی عدالت، یعنی ایک سپریم کورٹ کی ایک آئینی عدالت بن جائے جس میں 3 سے 5 ججز ہوں، قاضی فیصل صاحب کو اس کی سربراہی دے دیں تو کیا ہے، تو یہ سارے معاملات آئینی ہے نا، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب دیکھتے رہیں باقی فوجداری کیسز یا دوسرے کیسز، تو آئینی معاملات کو وہ دیکھیں۔ تو یہاں بہرحال یہاں چیز ہے، تو مطیع اللہ جان صاحب بتا رہے ہیں کہ ایک سرٹن تھریٹ تو کیا گیا ہے منصور علی شاہ صاحب کو۔ اور ویسے ایک بات بتائیں، یہ اتنا آسان ہو تو اگر دیگر ججز استعفیٰ دے دیں اس بل کے اوپر تو پھر کیسا رہے گا؟ دیکھیں اب اتنا کوئی نقصان ہو گیا، کسی کو برداشت، کسی کو کیئر تو نہیں ہے، برداشت تو خیر پاکستان کی عوام نہیں کرنا ان تمام چیزوں کو۔ تو یہاں یہ پوزیشن چلی۔ سلمان صفدر صاحب عمران خان صاحب کے بڑے تگڑے وکیل ہیں، بہت قابل وکیل ہیں، بہت سے کیسز میں عمران خان صاحب کو انہوں نے نکالا ہے مشکل سے۔ ان کی ایک عادت ہے، نہ وہ غیر ضروری بات کرتے ہیں اور نہ ہی کوئی غیر ضروری دعویٰ کرتے ہیں، لیکن رات کو انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے، وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب بہت تھوڑے دنوں تک باہر آنے والے ہیں اور 27 اگست تک عمران خان صاحب کی ضمانت ہو جائے گی۔ میں نے انہوں نے کہا میں نے یقین کیا، لیکن میں تھوڑا فیکچول بات کروں تو سلمان صفدر صاحب بات تو کر رہے ہیں، تو ضمانت یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے لینی ہے انہوں نے، تو اتنی جلدی کیسے ہوگا کام؟ کیونکہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا تو اس وقت چل رہا ہے، اور وہ چل بھی رہا ہے اور کھڑا بھی کر دیا گیا وہ، تو میرے لیے تھوڑا ابزالو کرنا تھوڑا مشکل ہے، لیکن ان کا دعویٰ ایسا ہے اور سلمان صفدر صاحب کر رہے ہیں تو میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں، تو یہ خبر دینا پھر آپ کے سامنے ضرور تھا۔ فیض حمید صاحب سے متعلق سر سنیں آپ، ان کے حوالے سے ایک اہم خبر ہے۔ زاہد کشگوری بڑے ویل انفارمڈ ہیں اور ہم نیوز کے ساتھ ہوتے ہیں، رپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ فیض حمید صاحب کا کورٹ مارشل شروع ہو چکا ہوا ہے اور یہ جاری ہے اور اتنے ثبوت موجود ہیں، اور مزید وہ کہتے ہیں کہ سب کو پتہ ہے کہ کورٹ مارشل عموماً میجر جنرل کرتے ہیں، لیکن فیض حمید صاحب خود ظاہری بات ہے لیفٹنٹ جنرل تھے، تو اس لیے ایک عدد لیفٹنٹ جنرل اور 2 بریگیڈیئر اور ایک کرنل ان کا کورٹ مارشل کر رہا ہے، یعنی پروسیس شروع ہو چکا ہے۔ اور فیض حمید صاحب کا کورٹ مارشل یہ ہے، اور ملزم کو وکیل کی سہولت دی جائے گی، وہ کہہ رہے ہیں دی جائے گی، میرے پاس خبر ہے ان کو دے دی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی بریگیڈیئر رینک کے ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں جو ایز اے وکیل انہوں نے ہائر کیے، اور اگلے ہفتے تک کشوری صاحب کہتے ہیں یعنی منڈے سے آنورڈ اس میں فیصلہ سنا دیا جائے گا کورٹ مارشل کا، اور وہ کہتے ہیں 9 مئی کے واقعات کے شواہد کے پیش نظر عمران خان صاحب کا بھی کورٹ مارشل ہو سکتا ہے، لیکن ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ مجموعی طور پر بتاتے ہیں کہ 640 افراد 9 مئی کے بعد گرفتار کیے گئے، جن میں سے 74 فوجی ہیں اور ایک ریٹائرڈ آئی جی شامل ہیں، باقی تمام سویلینز ہیں۔ تو سر یہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے، اور پھر وہی بات، سپریم کورٹ ہو یا پاکستان میں کچھ سخت فیصلے، ان تمام کے لیے، یا
لیجسلیشن، قانون سازی، ان تمام کے لیے اگلا ہفتہ بہت اہم ہونے جا رہا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔